बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई सलीका है आरज़ू का न बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है। अता किया मुझको दर्द उल्फत, कहाँ थी ये पुरखता की किस्मत, मैं इस करम के कहाँ थी काबिल, हजूर की बंदा परवरी है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 67 न्यूज़ HD और रमज़ान ट्रांसमिशन के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सना आफ्ताब। आइए कुरान पाक की तिलावत के साथ हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम नशरह लक सदरक ववज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अन्क़ज़ ज़हरक वरफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्न मअल उसरि युस्रा वइन्न मअल उसरि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब वइला रब्बिका फ़रग़ब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ज़माने का सहारा तो बज़ाहिर एक दिखावा है, ज़माने का सहारा तो बज़ाहिर एक दिखावा है, हकीकत में मुझको मेरा खुदा गिरने नहीं देता। नाज़रीन, बकौल मौलाना आज़ाद के दुनिया में हर चीज़ फ़ना हो जाती है, हर चीज़ मर जाती है, मगर खूने शहादत के इन कतरों के लिए जो अपने अंदर हयात अहलिया की रूह रखते हों, कभी फ़ना नहीं होते, कभी नहीं मरते। ऐसे खूने शहादत का क्या मर्तबा जिसमें लड़ने वालों का मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी हो। नाज़रीन, दुनिया की तारीख जंगों और लड़ाइयों से भरी हुई है, मगर ऐसी जंग जिसका मुद्दा ना सिर्फ जहांगीरी हो, ना ही इक़्तिदार आला का शौक़ और ना ही माल गनीमत जमा करने का मकसद, बल्कि इस जंग का मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा और मुदाफ़ात अमल हो। नाज़रीन, मुसलमानों की पहली जंग भी मुदाफ़ात अमल पर हुई। आप मुसलमानों की तमाम जगहों को उठाकर देख लें, इसमें आपको सिर्फ दो ही चीज़ें कॉमन नज़र आएंगी, एक जहाद फ़ी सबीलिल्लाह और दूसरी मुदाफ़ात अमल। नाज़रीन, 17 रमज़ान मुबारक सन 2 हिजरी को कुफ़ार मक्का और अहले ईमान के दरमियान जंग बदर के मुकाम पर एक मार्का हुआ। ये उस जगह का नाम है जहाँ पर हर साल मेला लगा करता था और जहाँ से तिजारती काफ़िले गुजरा करते थे। ये मुकाम शाम से मक्का जाने के दुश्वार रास्ते से होकर गुजरता था। एक दफ़ा कुरैश का तिजारती काफ़िला गुजर रहा था कि हज़रत अब्दुल्ला से उसकी झड़प हो गई, जिसमें रईस कुरैश का एक बेटा कत्ल हुआ और 2 गिरफ्तार हुए। कुरैश ने ये बात जाकर अपने सरदारों को बता दी और कहा कि मुसलमान उनसे लड़ना चाहते हैं, यानी जंग करना चाहते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का इल्म हुआ तो आपको बेहद अफसोस हुआ। आपने खून बहा अदा किया और कैदियों को रिहा कर दिया। नाज़रीन, कुरैश मक्का जो कि मुसलमानों की बढ़ती हुई तादाद को देखकर, उनकी हिज्जत को देखकर पहले ही बहुत ज़्यादा खाइफ थे और वो तो मौके की तलाश में थे कि कब उन्हें मौका मिले, कब इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं। चुनांचे उन्होंने जंग करना चाही। जब उस मुकाम पर पहुँचे तो उन्होंने देखा कि मुसलमानों का तिजारती काफ़िला बाहिफाज़त मक्का पहुँच चुका है। उनके बड़े कई सरदारों ने उन्हें कहा कि अब जंग ना की जाए, लेकिन अबू जहल ना माना और उसने अपना काफ़िला आगे बढ़ा दिया और जंग का हुक्म दिया और जाकर कई हिफाजत और महफूज जगह पर कब्जा कर लिया। दूसरी तरफ मुसलमान, जिनके पास ना ही मुनासिब जगह थी, ना ही पीने के लिए पानी और रेतली ज़मीन थी जिसमें ऊँट के पाँव भी धंस धंस जा रहे थे, अल्लाह ताला ने बारिश फरमाई, जिससे मुसलमानों ने छोटे छोटे हौज़ और तालाब बनाए जिससे वो वज़ू कर सकें और गुस्ल कर सकें। नाज़रीन, कुरैश मक्का की तादाद बहुत ज़्यादा थी जबकि मुसलमान इंतहाई कलील थे। कुरैश मक्का की तादाद 1000 थी जबकि मुसलमानों की तादाद सिर्फ 300। कुरैश मक्का के पास 700 ऊँट थे जबकि मुसलमानों के पास सिर्फ 70 ऊँट। कुरैश मक्का के पास 300 घोड़े थे जबकि मुसलमानों के पास सिर्फ 3 घोड़े। जबकि कुरैश मक्का जंगी लिबास में मलबूस थे जबकि मुसलमानों के पास सिर्फ सादा लिबास था। और लेकिन नाज़रीन, मुसलमानों ने इस कदर कलील तादाद होने के बावजूद इस कदर बहादुरी से लड़े कि कुरैश मक्का को शिकस्त से दो चार होना पड़ा। नाज़रीन, जब सहाबाए कराम जंग के लिए आ रहे थे तो कुरैश के कई सरदारों ने उनसे वादा लिया कि वो जंग में नहीं लड़ेंगे बल्कि आराम से रहेंगे, उनसे मुकाबला नहीं करेंगे।
جب صحابہ کرام نے یہ بات پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وعدے کی پیروی کرنے کا حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی قلیل تعداد ہونے کے باوجود ان سے جنگ نہ کروائی۔ ناظرین، اس جنگ میں مسلمانوں نے ایک چھوٹی سی جھونپڑی کو اپنے ہیڈ کوارٹر کے طور پر بنایا ہوا تھا، جہاں پر رات بھر تمام صحابہ کرام آرام کرتے، مگر ایک ہستی جو کہ پوری رات آرام نہ کرتی بلکہ اللہ تعالیٰ کے حضور عبادت کرتی اور اتنی عاجزی سے دعائیں مانگتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اے اللہ، جو تم نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے اس کو پورا کر۔ اے اللہ، اگر آج مسلمانوں کی یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو اس زمین پر تیری بات کرنے والا کوئی نہ ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس دعا کو سنا تو آپ نے فرمایا، اے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ آپ کی اس عادت بھری دعا کو کبھی رد نہیں کریں گے بلکہ آپ کی اس دعا کو قبول فرما لیں گے۔ ناظرین، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جنگ سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ ہاتھ رکھتے زمین پر اور فرماتے کہ فلاں کافر یہاں مرے گا، اور جب ہم نے جنگ کے بعد دیکھا تو وہی کافر اسی جگہ مرے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی جائے اور ابو سفیان کی خبر لائے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود گئے اور آپ کا سر اٹھا کر آپ کے قدموں میں رکھ دیا۔ ناظرین، اس جنگ میں قریش مکہ کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ ان کے بڑے بڑے سرداروں سمیت 70 افراد قتل ہوئے اور 80 گرفتار ہوئے۔ ناظرین، اس جنگ میں مسلمانوں نے انتہائی قلیل تعداد ہونے کے باوجود اس قدر بہادری سے لڑے کہ اس مسلمانوں نے فتح حاصل کی اور قریش مکہ کو شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ ناظرین، اس جنگ میں قریش مکہ کو نقصان ہوا، ان کو شکست سے دوچار ہونا پڑا، جس سے ان کا سارا نشہ ٹوٹ گیا اور مسلمانوں کی قسمت کا پاسا پلٹ گیا۔ ناظرین، مسلمان انتہائی قلیل تعداد میں ہونے کے باوجود اس جنگ کو جیت گئے۔ اس جنگ میں بہت سے صحابہ کرام کے رشتہ دار تھے جن سے وہ لڑ رہے تھے، مگر تمام تر صحابہ کرام نے اپنی رشتہ داری کو بے معنی سمجھا اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اس قدر بہادری سے لڑے کہ فتح حاصل کی۔ ناظرین، اگر ہم تھوڑی دیر بیٹھ کر یہ سوچیں کہ مسلمان انتہائی قلیل میں تعداد میں ہونے کے باوجود 17 رمضان مبارک کو، جب نہ ان کے پاس کچھ کھانے کے لیے تھا، نہ پینے کے لیے پانی تھا، نہ مناسب جگہ تھی اور تعداد بھی بہت ہی معمول تھی، مگر اس کے باوجود ان کے دل جذبہ ایمان سے بھرپور تھے اور وہ اس قدر بہادری سے لڑے اور انہوں نے فتح حاصل کی۔ ہم مسلمان جو کہ سینکڑوں کی تعداد میں ہیں اور اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں، تو ہم اتنے بے بس کیوں ہیں؟ ناظرین، ہمیں صرف اپنی اصلاح کی ضرورت ہے۔ اس جنگ یہ صرف جنگ ہی نہیں تھی بلکہ اس جنگ میں مسلمانوں کے لیے ایک پیغام بھی ہے۔ ناظرین، اسی طرح کے بہت سے واقعات لے کر ہم آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔